वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करते हैं और सबसे पहले आपको बताएं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशाखाना 2 केस में बानी पीटीआई की जमानत मंजूर करते हुए रिहा करने का हुक्म दे दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने बानी पीटीआई की दरखास्त जमानत मंजूर कर ली। बानी पीटीआई के वकील बैरिस्टर सलमान सफदर और एफआईए के स्पेशल प्रोसिक्यूटर्स उमर मजीद मलिक और जुल्फिकार अब्बास नकवी अदालत में पेश हुए। तवील समाअत के बाद अदालत बानी पीटीआई की 10 लाख रुपए मुचलके के एवज जमानत मंजूर की। समाअत के दौरान एफआईए प्रोसिक्यूटर ने कहा कि अदालत जो भी फैसला करे, लेकिन मीडिया में पहले से है कि जमानत हो जाएगी, जिस पर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने कहा कि मीडिया से खुद को मुस्तस्ना कर लें। बानी पीटीआई को तोशाखाना केस 2 में जमानत के बावजूद रिहाई नहीं मिल सकी। उनके मचलके कल स्पेशल जज सेंटर की अदालत में जमा करवाए जाएंगे। बानी पीटीआई के खिलाफ 16 मजीद मुकदमात दर्ज हैं, जिनमें उन्होंने जमानत नहीं हासिल की। बानी पीटीआई के खिलाफ थाना कोहिसार में 4, थाना नून में 2, कोराल में 1 मुकदमा दर्ज है। साबिक वजीर आजम के खिलाफ थाना गोलड़ा, कराची कंपनी, I9, शहजाद टाउन, संगजानी और थाना रमना में भी 1-1 मुकदमा दर्ज है। साबिक वजीर आजम के खिलाफ थाना आपारा, मारगला और थाना तरनोल में भी 1-1 मुकदमा दर्ज है। बानी पीटीआई ने मुज़ाकरात में बात आगे ना बढ़ने पर हर सूरत एहतजाज का ऐलान किया है। अडयाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इमरान खान के वकील फैसल चौधरी ने बताया कि बानी पीटीआई ने कहा कि अगर कल तक मुज़ाकरात के हवाले से बात आगे नहीं बढ़ती तो वरना हम एहतजाज जरूर करेंगे, क्योंकि हमारे पास एहतजाज के अलावा कोई रास्ता नहीं छोड़ा गया। फैसल चौधरी मुताबिक 9 मई के बाद बानी पीटीआई ने दूसरी दफा एहतजाज की कॉल दी है। कोई डील नहीं हो रही, मुज़ाकरात हमारे मुतालबात पर होंगे और मुज़ाकरात उन्हीं से होंगे जिनके पास असल ताकत है। ताली दोनों हाथों से बजती है। कल तक मुज़ाकरात आगे बढ़े तो एहतजाज नहीं, जश्न होगा। लाहौर हाई कोर्ट ने बानी पीटीआई को तमाम मुकदमात में अबूरी जमानत देने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस फारूक हैदर ने बानी पीटीआई के खिलाफ दर्ज मुकदमात की तफसीलात के लिए उनकी बहन नौरी नियाजी की जानिब से दायर दरखास्त पर समाअत की। दौरान समाअत महकमा दाखिला पंजाब और विफाक की जानिब से बानी पीटीआई पर दर्ज मुकदमे की रिपोर्ट्स अदालत में पेश की गई। अदालत को बताया गया कि बानी पीटीआई के खिलाफ इस्लामाबाद पुलिस ने 62 केसेस और पंजाब की हदूद में 54 मुकदमा दर्ज हैं। दरखास्त गुजार के वकील ने अदालत से दरखास्त की कि तमाम मुकदमात में जमानत दी जाए, जिस पर जस्टिस फारूक हैदर ने कहा, मेरे नजदीक मुल्जिम का जमानत कब्ल गिरफ्तारी में अदालत के रूबरू पेश होना जरूरी है। अदालत ने तमाम रिपोर्ट्स की रोशनी में दरखास्त निपटा दी। 9 मई वाकयात के मुल्जिमान के फौजी अदालतों में ट्रायल से मुतालिक इंट्रा कोर्ट अपीलों पर समाअत के लिए सुप्रीम कोर्ट की 3 रुकनी आईनी कमेटी ने जस्टिस आयशा मलिक को आईनी बेंच से अलहदगी का ऐलान कर दिया। जारी एलामिये में कहा गया कि जस्टिस अमीनुद्दीन खान को ज़ेरे सदारत आईनी कमेटी का तीसरा इजलास मुनक्किद किया गया, जिसमें जस्टिस जमाल मंदोखेल, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने शिरकत की। इजलास में फौजी अदालतों में सिविलियन के ट्रायल के बारे में केस मुकर्रर करने का जायजा लिया गया। कमेटी मीटिंग मिनट्स के मुताबिक जस्टिस आयशा मलिक 9 मई मिलिट्री कोर्ट्स केस सुन चुकी हैं। फैसले के खिलाफ अपील 7 रुकनी इंट्रा कोर्ट अपील ज़ेरे इल्तिवा है, जिस पर 7 रुकनी आईनी बेंच समाअत करेगा। मिलिट्री कोर्ट से मुतल्लिक मामला जुडिशल कमीशन को भिजवाया जाता है। जुडिशल कमीशन 7वें मेंबर की नामजदगी करेंगे। इजलास में आईनी मुकदमात के लिए इलाहिदा ब्रांच कायम करने का फैसला किया गया है, जबकि आईनी मुकदमात की दर्जाबंदी करके सब्ज टैगिंग का फैसला किया गया है। पीटीआई का एहतजाज रोकने के लिए इस्लामाबाद में 22 नवंबर से रेंजर्स तैनात करने का फैसला कर लिया गया है, जबकि एफसी की नफी भी तलब कर ली गई है। पंजाब पुलिस ने अमन व अमान की सूरत हाल खराब करने वालों के साथ सख्ती से निपटने का फैसला कर लिया है। आईजी पंजाब के हुक्म पर एआईजी ऑपरेशंस पंजाब ने मुतालिका अफसरान को मरासला भिजवा दिया। मरासले के मुताबिक पंजाब भर से 10,700 की नफरी स्टैंड बाई कर दी गई है। पीएचपी से 3,500, पीसी से 1,000, जबकि 3,000 की नफरी पहले से मौजूद है। एसपीयू से 1,000, ट्रेनिंग डायरेक्टरेट से 1,200 अहलकार स्टैंड बाय कर दिए गए। मरासले में कहा गया कि गुजरावाला रीजन से 1,300 नफरी पहले से मौजूद है। सरगोधा रीजन से 500 अहलकार स्टैंड बाय और 400 नफरी पहले से है। शेखुपुरा से 200, ननकाना साहब से 100 अहलकार स्टैंड बाय कर दिए गए। सीपीओ और डीपीओ फोर्स के ट्रांसपोर्ट का जिम्मेदार होगा।
بانی پی ٹی آئی کی ہدایت پر پی ٹی آئی کے 24 نومبر کے احتجاج کے لیے جڑواں شہروں میں 2 کمیٹیاں تشکیل دے دی گئیں۔ اسلام آباد میں احتجاج کو عامر مغل، شعیب شاہین، علی بخاری، شیر افضل برت اور قاضی تنویر ملک عامر لیڈ کریں گے۔ راولپنڈی کے لیے چودھری عامر افضل، عاقل خان، راجہ بشارت اور سمیمہ طاہر، شہریار ریاض اور کرنل ریٹائرڈ اجمل صابر کو کمیٹی میں شامل کیا گیا۔ ایڈیشنل سیکریٹری جنرل فردوس شمیم نے ناموں کا نوٹیفیکیشن جاری کیا۔ پاکستان تحریک انصاف کے 24 نومبر کے احتجاج کی کال کے معاملے پر رات گئے پی ٹی آئی کے رہنماؤں کی خیبر پختونخوا ہاؤس اسلام آباد میں اہم بیٹھک لگی، جس میں احتجاج کی حکمت عملی اور متوقع مذاکرات پر صلاح مشورے کیے گئے۔ بیرسٹر گوہر کی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور سے ملاقات ہوئی، جس میں احتجاج کی حکمت عملی اور متوقع مذاکرات پر مشورے کیے گئے۔ ملاقات کے دونوں 24 نومبر کے احتجاج کے حوالے سے تبادلہ خیال ہوا۔ احتجاج اور مذاکرات دونوں آپشنز ایک ساتھ زیر غور ہیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے کہا کہ مذاکرات سے متعلق باہمی مشاورت کر رہے ہیں اور مذاکرات کا آپشن بھی زیر غور ہے۔ پی ٹی آئی ایک فرنچائز بن چکی ہے جس کی 24 نومبر کو بولی لگنی ہے۔ مریم اورنگزیب نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، ایک جماعت کے بانی کو عدالت بلاتی ہے تو بیان دیتے ہیں کہ مجھے پکڑا تو 9 مئی ہوگا۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے بھی احتجاج کیے، لیکن دائرے میں رہتے ہوئے کیے۔ انہیں دھرنا دینا ہے تو اپنے صوبے میں دے۔ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کی برباد کی ہوئی معیشت اور خارجہ پالیسی کو وزیر اعظم نے بحال کیا۔ انہوں نے کہا کہ 24 نومبر کے احتجاج پر زمان پارک اور بنی گالہ کی لڑائی ہے، یہ گھر میں نند اور بھاوج کی لڑائی ہے۔ آپ ریاست پر حملہ آور ہیں کیونکہ بنی گالہ کی زمان پارک سے نہیں بنتی۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے تحریک انصاف کے 24 نومبر کے احتجاج سے متعلق رد عمل کا اظہار کر دیا۔ عظمہ بخاری نے لاہور ہائی کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ 24 نومبر کو ہم وہی کریں گے جو دہشت گردوں کے خلاف کرتے ہیں۔ علی امین کھنڈا پور جو ریلی اسلام آباد لائے، اس پر 81 کروڑ روپے لگے۔ ایم پی ایز ایم این ایز کو فساد برپا کرنے کے لیے 4 لاکھ روپے دیے گئے ہیں۔ ان کے پاس پلان اے بی سی ہے تو ریاست کے پاس پوری اے بی سی ہے۔ عظمہ بخاری نے اپنے کیس سے متعلق بتایا کہ ملزم نے دوران تفتیش ویڈیو پوسٹ کرنے کا اعتراف کیا۔ 3 اکاؤنٹ سے ویڈیو پوسٹ کی گئی۔ یہ پی ٹی آئی کے پروپیگنڈا سیل کے لوگ ہیں۔ دعا ہے کہ اس کیس میں جلد سے جلد انصاف ہو۔ میرا مرکزی کیس آج فکس نہیں تھا۔ پی ٹی آئی کی سینئر قیادت کے مطابق بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ 24 نومبر کو جو باہر نہ نکلا وہ پارٹی سے باہر ہو جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ پارٹی میں چاہے کوئی کتنا بھی پرانا ہو، باہر نہ نکلا تو اس کی پارٹی میں کوئی جگہ نہیں ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ طاقتور حلقے کسی کو آگے کریں گے اور پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کمیٹی ان سے 3 مطالبات پر مذاکرات کرے گی۔ بانی پی ٹی آئی کا کہنا تھا کہ 3 مطالبات 26ویں آئینی ترمیم کے خاتمے اور آئین کی بحالی کے علاوہ مینڈیٹ کی واپسی اور تمام بے گناہ سیاسی قیدیوں کی رہائی پر بات کرے گی۔ مزید کہا کہ 24 نومبر کا احتجاج نہ مؤخر ہوگا اور نہ ہی معطل۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما اور وزیر اعظم کے سیاسی مشیر رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ احتجاج کی کال دے کر پی ٹی آئی نے سیاسی غلطی کی۔ اس مس کال کا انہیں سیاسی طور پر نقصان ہوگا۔ اس چاہتے ہیں کہ لاشیں گریں اور انہیں آگے رکھ کر فتنے کو پھیلائیں۔ انہوں نے کہا کہ جس طرح 5 اکتوبر کو خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ لا لشکر لائے تھے، کوشش ہے کہ اس بار یہ عمل نہ دہرایا جا سکے۔ اس بار ان لوگوں کو روکنا کوئی مشکل نہیں ہوگا۔ 5 اکتوبر کو ڈی چوک پہنچنے تھے تو اجازت سے پہلے اور اب طے شدہ طریقہ کار کے مطابق واپس چلے گئے تھے۔ بنوں میں چیک پوسٹ پر حملے کی کوشش کرنے والے دہشت گردوں کے ساتھ فائرنگ کے تبادلے میں 6 خوارج مارے گئے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق 19 نومبر کو خوارج نے ضلع بنوں کے علاقے ملی خیل میں ایک مشترکہ چیک پوسٹ پر حملہ کرنے کی کوشش کی۔ اس دوران فائرنگ کے تبادلے میں 6 خوارج جہنم واصل ہو گئے۔ سیکیورٹی فورسز کی مؤخر مزاحمت کے باعث خوارج چیک پوسٹ میں داخل نہیں ہو سکے، جس پر انہوں نے بارود سے بھری ایک گاڑی کو چیک پوسٹ کی بیرونی دیوار سے ٹکرا دیا۔ خودکش دھماکے کے نتیجے میں دیوار کا ایک حصہ گر گیا اور ارد گرد کا انفراسٹرکچر بھی متاثر ہو گیا۔ خودکش دھماکے میں 12 بہادر سپوت شہید ہو گئے، جن میں 10 سیکیورٹی فورسز کے جوان اور فرنٹیئر کانسٹیبلری کے 2 اہلکار شامل ہیں۔ ترجمان پاک فوج کے مطابق اس گھناؤنے عمل کے ذمہ داروں کو انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے گا۔ پاکستان کے سیکیورٹی فورسز اور قانون نافذ کرنے والے ادارے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہیں۔ ہمارے بہادر جوانوں کی یہ قربانیاں ہمارے عزم کو مزید مضبوط کرتی ہیں۔
اور آپ کو بتائیں کہ بنو میں سیکورٹی اہلکار کی شہادت پر صدر اور وزیر اعظم کا خراج تحسین۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے کہا کہ پوری قوم مادر وطن کی سلامتی کے لیے جام شہادت نوش کرنے والوں کو سلام پیش کرتی ہے۔ صدر آصف علی زرداری نے دہشت گردی کی لعنت کے مکمل خاتمے کے عزم کا اعادہ کیا اور دہشت گردی کے واقعے میں شہادت پانے والے جوانوں کے لیے بلندی درجات کی دعا کی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ قوم کے بیٹوں کی قربانی ہرگز رائیگاں نہیں جائے گی اور عوام کی جان و مال کو خطرے میں ڈالنے والے فتنہ الخوارج کو بہت سخت قیمت ادا کرنی پڑے گی۔ شہباز شریف نے کہا کہ ملک سے دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک ہماری دہشت گردوں کے خلاف جنگ جاری رہے گی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے وفاقی حکومت سے معاملات حل کرنے کے لیے 9 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی ہے۔ کمیٹی میں شامل افراد میں راجہ پرویز اشرف، نوید قمر اور شہری رحمان شامل ہیں۔ اس کے علاوہ کمیٹی میں وزیر اعلیٰ سندھ اور وزیر اعلیٰ بلوچستان بھی شامل ہیں۔ گورنر پنجاب سردار سلیم خان اور گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی بھی اس کمیٹی کا حصہ ہیں۔ بلاول ہاؤس کے ترجمان نے کہا کہ کمیٹی وفاقی حکومت کے ساتھ معاملات اٹھائے گی۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ کمیٹی رپورٹ اگلے ماہ ہونے والے CEC اجلاس میں پیش کرے گی۔ اور پیپلز پارٹی نے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی سربراہی مانگ لی۔ پیپلز پارٹی کے سینیٹر سلیم مانڈوی والا نے اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کو خط ارسال کر دیا۔ PAC اراکین کی ریکوزیشن پر اجلاس بلانے کا مطالبہ کر دیا۔ پارلیمانی ذرائع کے مطابق PAC کے 11 اراکین نے ریکوزیشن جمع کروا رکھی ہے۔ اسپیکر کے اجلاس نہ بلانے کی صورت میں پیپلز پارٹی نے خود اجلاس بلانے کا عندیہ دے دیا۔ سینیٹر سلیم مانڈوی والا نے اسپیکر ایاز صادق سے مدد مانگتے ہوئے خط میں کہا کہ جب تک مستقل چیئرمین نہیں بنتا کمیٹی اراکین خود اپنا چیئرمین الیکشن کے ذریعے منتخب کریں۔ ذرائع کے مطابق اسپیکر قومی اسمبلی نے PAC کی سربراہی کے لیے تحریک انصاف سے پھر ناموں کا پینل مانگا ہے۔ سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر نے اس معاملے پر اسپیکر ایاز صادق سے ملاقات بھی کی۔ تحریک انصاف شیخ وقاص اکرم کو ہی چیئرمین بنانے پر بسط ہے۔ ادھر مسلم لیگ نون نے بھی PAC کی سربراہی کے لیے پیپلز پارٹی کی حمایت کا اشارہ دے دیا۔ مارچ میں حکومت کے وجود میں آنے کے بعد پارلیمنٹ کی سب سے اہم کمیٹی PAC اب تک اپنے چیئرمین کا انتخاب نہیں کر سکی۔ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے کام نہ کرنے والے سرکاری عہدیداران کو برطرف کرنے سے متعلق درخواست خارج کر دی ہے۔ جسٹس امین الدین کی سربراہی میں 7 رکنی آئینی بینچ نے فارغ رہنے اور کام نہ کرنے والے سرکاری عہدیداران کو برطرف کرنے سے متعلق درخواست پر سماعت کی۔ سماعت کے دوران جسٹس عائشہ ملک نے درخواست گزار سے کہا کہ آپ کی درخواست میں استدعا ہے تمام سرکاری ملازمین کام نہیں کرتے فارغ کیا جائے۔ آپ ان سرکاری افسران کی نشاندہی کریں اور متعلقہ اداروں سے رجوع کریں۔ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا آپ نے اپنی درخواست میں کسی سرکاری افسر کا ذکر نہیں کیا۔ جسٹس جمال مندوخیل نے درخواست گزار سے سوال کیا کہ آپ کا کون سا کام نہیں ہوا، عدالت کو آگاہ تو کریں۔ کیا مطلب ہے ہم صدر، وزیر اعظم، اسپیکر اور اسمبلی ممبران سب کو نکال دیں؟ بعد ازاں سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے درخواست ناقابل سماعت قرار دیتے ہوئے خارج کر دی۔ سپریم کورٹ نے بلوچستان کے حلقہ PB 45 کے 15 پولنگ اسٹیشنز پر دوبارہ گنتی کا فیصلہ سنا دیا۔ سپریم کورٹ میں علی محمد جنگ کی کوئٹہ کے حلقے PB 45 کے 15 پولنگ اسٹیشنز پر دوبارہ گنتی کے فیصلے کے خلاف اپیل کی سماعت ہوئی۔ جسٹس عقیل عباسی نے وکیل شہزادہ شوکت سے مکالمہ کیا۔ اس کیس میں الزام فارم 45 اور 47 میں تضاد کا ہے۔ فارم 45 اور فارم 47 کا فرق بھی دیکھ لیں، ریکارڈ سے تضاد واضح نظر آ رہا ہے۔ حیران کن طور پر فارم 45 سے متعلق الزامات دونوں اطراف سے آئے ہیں۔ جسٹس عرفان سعادت نے کہا کہ وکیل صاحب سنگین الزامات ہیں، سیل ٹوٹتے ہوئے اور ایک رات پہلے بیلٹ پیپرز غائب کر دیے گئے۔ وکیل نے دلائل دے کر فیصلے میں جج صاحب کو کہہ رہے ہیں کہ اس کی بنیاد پر کوئی نہیں اور مائی لارڈ ان کی طرف سے کوئی 4 فارم 45 کی فوٹو کاپیاں لگائی گئی ہیں۔ جسٹس عقیل عباسی نے کہا کہ ایک بھی آ جائے تو کافی ہے، محترم 16 گواہان نے بیانات دیے ہیں۔ سپریم کورٹ نے علی محمد جتھک کی ٹریبیونلز کے فیصلے کے خلاف اپیل خارج کرتے ہوئے الیکشن ٹریبیونل کا فیصلہ برقرار رکھا۔ سپریم کورٹ نے اسلام آباد سیکٹر F14 اور 15 میں ججز اور بیوروکریٹس کو پلاٹ الاٹمنٹ کے معاملے پر اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ عدالت عظمیٰ نے کیس کا محفوظ شدہ فیصلہ سناتے ہوئے فیڈرل گورنمنٹ امپلائیز ہاؤسنگ اتھارٹیز کی اپیل منظور کر لی۔ عدالت نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے دوبارہ معاملہ دیکھنے کی ہدایت کر دی ہے۔
जस्टिस मुनीब अख्तर की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने 21 मई को फैसला महफूज किया था। 3 रुकनी बेंच का हिस्सा जस्टिस आयशा मलिक ने महफूज शुदा मुख्तसर फैसला सुनाया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सेक्टर F14 और F15 में ब्यूरोक्रेट्स और आला अदलिया के रिटायर्ड जजेस के प्लॉट्स की स्कीम को गैर आईनी करार दिया था। केस का 6 माह बाद महफूज शुदा फैसला सुनाया गया है। और VPN से मुतालिक बयान में टाइपिंग की गलती से गलत फहमी हुई। चेयरमैन डॉक्टर रागिब हुसैन नेमी ने मौलाना ताहिर अशरफी के हमला प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि सोशल मीडिया को इस्लामी तालीमात के फ़रोग और मुल्की सलामती के लिए इस्तेमाल होना चाहिए। इसे तौहीन मजहब, फ़िरक़ावारियत, इंतहा पसंदाना इक़दामात और दीगर के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। उन्होंने कहा कि VPN या कोई और ऐसा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म गैर शरई नहीं, अलबत्ता उनके इस्तेमाल को दुरुस्त अंदाज में होना चाहिए। रजिस्टर्ड VPN का इस्तेमाल ही शरई तौर पर दुरुस्त होगा। आइन के आर्टिकल 19 के तहत हर शख्स को मालूमात तक रसाई का हक हासिल है। जदीद ज़राए से इनकार मुमकिन नहीं, मगर उनका मुस्बत इस्तेमाल लाजिम है। जदीद ज़राए पर पाबंदी मसाइल का हल नहीं, अलबत्ता मुनासिब मुतबादल होना चाहिए। सिंध हुकूमत ने तुर्किया और स्वीडन को सूबे में सरमायाकारी की दावत दी है। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह से तुर्किया, स्वीडन के सफ़ीरों और ओमान के कौंसल जनरल ने वज़ीर आला हाउस में अलग अलग मुलाकात की है। बाहमी दिलचस्पी के उमूर, दो तरफा ताल्लुकात पर बातचीत की गई। मुराद अली शाह ने तुर्किश कंपनीज को एनर्जी, कोल माइनिंग और दीगर मंसूबों में सरमायाकारी की दावत दी और कहा कि सिंध में गैस, पेट्रोल, कोयला और कुदरत की लाजवाल नेमतें बड़ी मिकदार में मौजूद हैं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह से स्वीडन के सफ़ीर में मिस अलेक्जेंडर ने मुलाकात की। स्वीडिश सफ़ीर का पाकिस्तानी तैनाती के बाद ये कराची का पहला दौरा है। स्वीडिश सफ़ीर ने कहा कि पाकिस्तान और स्वीडन के सिफारती ताल्लुकात को 75 बरस मुकम्मल हो गए। कराची दौरे का मकसद सरमायाकारी के मौक़े की तशख़ीस करना था। उन्होंने वज़ीर आला सिंध को पिंक बस चलाने पर मुबारकबाद दी। वज़ीर आला सिंध ने कहा कि स्वीडन और पाकिस्तान के दरमियान तिजारत कम होती जा रही है, जिसे फ़रोग़ देने के लिए स्वीडिश सफ़ीर अपना किरदार अदा करें। पंजाब की सीनियर वज़ीर मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि स्मोक में कमी के बावजूद एंटी स्मोक मुहिम जारी रहेगी। अपने एक बयान में उन्होंने कहा कि स्कूल खुलने के बावजूद एहतियाती तदाबीर पर अमल जारी रखा जाएगा। ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी के बगैर चलने वाले 15 भट्टे गिरा दिए गए। मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि मुल्तान 9, रहीम यार खान 5, छंग में 1 भट्टा गिराया गया, जबकि गुजरांवाला, रहीम यार खान और शेखुपुरा में 3 सनती पॉइंट्स को सील करने के मकामात दर्ज किए गए हैं। उन्होंने कहा कि माहौलियाती क़वानीन के खिलाफ वर्जी पर लाहौर 12, पंजाब के दीगर शहरों में 10 यूनिट सील किए गए हैं। बाबू साबू, सुखियाँ और दीगर दाखिली रास्तों पर हैवी ट्रांसपोर्ट का दाखिला ममनू है। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि पाकिस्तान समेत दुनिया भर में बच्चों का आलमी दिन आज मनाया जा रहा है। इस दिन को मनाने का मकसद बच्चों की इज्जत अफजाई, हौसला अफजाई और हुकूक की पासदारी करना है। हर साल 20 नवंबर को बच्चों का आलमी दिन मनाया जाता है। दौर जदीद में भी दुनिया भर में बच्चों को घरेलू तशद्दुद का सामना है। इस किस्म का सलूक बच्चों की नशोनुमा पर मनफी असरात मुरतब करता है। अक़वाम मुत्तहिदा ने पहली बार इंटरनेशनल चिल्ड्रन डे मनाने का ऐलान किया 20 नवंबर 1954 में किया था। इस दिन को मनाने का मकसद बच्चों की तालीम और तरबियत, माशरती और मजहबी तरबियत से मुतालिक शऊर उजागर करना है, ताकि दुनिया भर के बच्चे मुस्तकबिल में अपना मस्बत किरदार अदा कर सकें। बच्चों की तरबियत में वालिदैन का किरदार अहमियत रखता है, इसीलिए माँ की गोद को बच्चे की अव्वलीन दरसगाह कहा जाता है। बच्चे फूलों जैसे होते हैं, इसलिए उनका ख्याल भी फूलों की तरह ही रखना चाहिए। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ ने भी बच्चों के आलमी दिन पर अपना खुसूसी पैगाम शेयर किया है। मरियम नवाज़ ने अपने पैगाम में कहा कि रियासत माँ जैसी है, बच्चों की सेहत, तालीम, तहफ़्फ़ुज़ और तरक्की पर कोई समझौता नहीं किया जा सकता। बच्चों के बेहतरीन मुस्तकबिल के लिए तालीम, सेहत और तहफ़्फ़ुज़ हमारी जिम्मेदारी है। वज़ीर आला पंजाब ने बताया कि बच्चों के ग़िज़ाई किल्लत से बचाने के लिए स्कूल न्यूट्रिशन प्रोग्राम, जबकि बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वर्चुअल सेंटर फॉर चाइल्ड सेफ्टी का आगाज़ किया है।
वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से सऊदी अरब के नायब वज़ीर दाखिला डॉक्टर नासिर बिन अब्दुल अजीज़ की मुलाकात हुई। सऊदी अरब की सफ़ीर नवाफ बिन सईद अल अहमद अल मालिकी भी इस मौके पर मौजूद थे। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के अमूर और पाक सऊदिया ताल्लुकात के फ़रोग़ पर तबादला ख्याल किया गया। पैरा मिलिट्री फोर्सेज और पुलिस के बाहमी तबादलों और मुश्तरका ट्रेनिंग के अमूर पर गुफ्तगू भी हुई। वज़ीर दाखिला के इस्लामाबाद और रियाद को जुड़वा शहर करार देने की तजवीज़ पर सऊदी वज़ीर ने इत्तफ़ाक़ किया। मुलाकात में फैसला किया गया कि इस ज़मन में मज़ीद ज़रूरी इक़दाम किए जाएंगे। मुलाकात में पाकिस्तान से भिखारियों को सऊदी अरब भिजवाने वाले माफिया की सरकोबी और कैदियों के तबादले के माहदे पर अमल दरामद पर इत्तफाक हुआ। सऊदी अरब में 419 पाकिस्तानी कैदियों की वतन वापसी के लिए कानूनी कार्रवाई जल्द मुकम्मल की जाएगी। मोहसिन नकवी ने कहा कि सऊदी अरब हमारा बरादर इस्लामी मुल्क है, दो तरफा ताउन के फ़रोग के लिए हर मुमकिन ताउन करेंगे। सऊदी शहरियों के लिए पाकिस्तान आने पर कोई वीज़ा नहीं, जब चाहें आए। वज़ीर दाखिला ने कहा कि 4300 भिखारियों के नाम ECL में शामिल किए गए हैं। सऊदी अरब जाने वाले भिखारियों के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी अपनाई है और ऐसे भिखारी माफिया के खिलाफ मुल्क भर में मौसर क्रैकडाउन किया जा रहा है। नायब वज़ीर दाखिला सऊदी अरब का कहना था कि पाकिस्तान के साथ इंतहाई करीबी ताल्लुकात हैं, जिसे मजीद फरोग देना चाहते हैं। पैरा मिलिट्री फोर्सेज और पुलिस के बाहमी तबादलों और मुश्तरका ट्रेनिंग के लिए तैयार हैं। और आपको बताएं कि सिंध के सीनियर वजीर शजील इनाम मेमन ने हैदराबाद में भी BRT सर्विस शुरू करने का ऐलान कर दिया। हैदराबाद से तकरीब से खिताब करते हुए शजील इनाम मेमन ने कहा कि सिंध में तरक्याती काम जारी है, कुछ अनासिर चाहते हैं कि मुल्क तरक्की ना करे। कहा 24 नवंबर को मुल्क भर से अवाम को यह कमाल बनाने की कोशिश की जा रही है। एक शख्स ने नौजवान नस्ल को गालम गलोच का बताया। कुछ लोगों ने अपने मफाद के लिए नौजवानों को वरगलाया। शजील में इनाम मेमन ने कहा कि एहतजाज का मकसद जलाओ घेराव तोड़ फोड़ करना नहीं, एहतजाज की आड़ में अपने घर को आग न लगाएं। उनका मजीद कहना था कि दरपेश चैलेंजेस का हल नौजवान नस्ल के पास ही है। दुनिया नौजवानों के आइडियाज़ से मसाइल हल कर रही है, हमें नौजवानों के आइडियाज़ को आगे लेकर चलना होगा। पंजाब की सीनियर वजीर मरीम औरंगजेब ने कहा है कि स्मॉग में कमी के बावजूद एंटी स्मॉग मुहिम जारी रहेगी। अपने एक बयान में उन्होंने कहा, स्कूल खुलने के बावजूद एहतियाती तदाबीर पर अमल जारी रखा जाएगा। जिग-जैग टेक्नोलॉजी के बगैर चलने वाले 15 भट्टे गिरा दिए गए हैं। मरीम औरंगजेब ने कहा कि मुल्तान 9, रहीम यार खान 5 और झंग में 1 भट्टा गिराया गया है, जबकि गुजरावाला, रहीम यार खान और शेखुपुरा में 3 सनती यूनिट्स को सील कर दिया गया और मुकदमात भी दर्ज किए गए हैं। उन्होंने कहा कि माहौलियाती कवानीन की खिलाफ वर्जी पर लाहौर 12 और पंजाब के दीगर शहरों में 10 यूनिट सील किए गए। बाबू साबू, सगियां और दीगर दाखिली रास्तों पर हैवी ट्रांसपोर्ट का दाखिला ममनू है। स्मोक की शिद्दत में कमी के बाद लाहौर और मुल्तान के तालीमी इदारे आज से खुल गए। फिजिकल क्लासेस के साथ तदरीसी अमल बहाल हो गया। नोटिफिकेशन के मुताबिक स्कूल खुलने का वक्त सुबह 9 बजे से पहले नहीं होगा। तलबा और असातिज़ा के लिए मास्क पहनना लाजमी करार दिया गया। स्कूलों में बैरूनी खेलों और हम निसाबी सरगर्मियों पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी गई। ट्रैफिक के दबाव से बचने के लिए क्लासेस और बॉयज स्कूल की छुट्टी का वक्त रख दिया गया। और नाजरीन को बताएं कि पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में आज एक और नई तारीख रकम हो गई। 100 इंडेक्स मुल्क की तारीख की नई बुलंदियों को छू गया है। कारोबारी हफ्ते की तीसरे रोज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में मस्बत रुझान रहा। कारोबार के दौरान स्टॉक मार्केट में तेजी की लहर जारी है। 100 इंडेक्स में 400 पॉइंट से जायद का इजाफा हुआ। 100 इंडेक्स पहली बार 96,300 पॉइंट्स की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। गुज़िश्ता रोज पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में 100 इंडेक्स ने कारोबार के दौरान नई बुलंद तरीन सतह 56,036 बनाई थी। और अमेरिका ने पाकिस्तान में दहशतगर्दी और पुलिस एहलकारों के अगवा पर तशवीश का इजहार किया है। वाशिंगटन में प्रेस ब्रीफिंग के दौरान अमेरिकी महकमा खारजा के तर्जुमान मैथ्यू मिलर ने पाकिस्तान में हालिया दहशतगर्द हमलों की मजम्मत करते हुए कहा कि पाकिस्तानी अवाम ने दहशतगर्दी के बायस बहुत ज़्यादा नुकसान उठाया है। दहशतगर्दी से मुतासर होने वाले ख़ानदानों से हमदर्दी है। हमारे दिल क्वेटा में 9 नवंबर के धमाके के मुतासरीन के साथ हैं। पाकिस्तानी अवाम के खिलाफ दहशतगर्दों के खौफनाक हमले जारी हैं। दहशतगर्दी रोकने के लिए पाकिस्तान के साथ बातचीत के लिए पुरअज़्म हैं। उन्होंने ये भी कहा कि दहशतगर्दी के खिलाफ सिविलियन और फौजी सलाहियत बढ़ाने के लिए मुशावरत जारी है। दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के साथ शराकत दारी जारी रखे हुए हैं।
اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو 1 سال کی کوشش کے باوجود یرغمالیوں کو نہ چھڑا سکے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق اسرائیلی وزیر اعظم نے یرغمالیوں کو رہا کرانے والوں کو $50 لاکھ کا لالچ دے ڈالا۔ اس حوالے سے نیتن یاہو کا کہنا تھا کہ غزہ سے یرغمالیوں کو بحفاظت نکال لانے پر ہر یرغمالی کے عوض $50 لاکھ دیے جائیں گے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یرغمالیوں کو رہا کرانے والوں کو اہل خانہ سمیت غزہ سے انخلا کرائیں گے۔ سکھر کے نوجوان ویٹ لفٹر نے پاکستان کا نام دنیا بھر میں روشن کر دیا۔ یوسف اوان نے یونائٹڈ ورلڈ اسپورٹس اینڈ فٹنس فیڈریشن کے زیر اہتمام باڈی بلڈنگ ورلڈ چیمپئن شپ میں 2 گولڈ اور 1 سلور میڈل جیت لیا۔ سکھر کے ویٹ لفٹر یوسف اوان نے باڈی بلڈنگ کے مقابلوں میں 2021 میں مسٹر سندھ کا ٹائٹل جیتا۔ ساؤتھ ایشیا چیمپئن شپ میں حصہ لے کر تیسرا نمبر حاصل کیا۔ ورلڈ چیمپئن شپ میں قوم کی نمائندگی کی۔ نوجوان پاکستانی ویٹ لفٹر یوسف اوان نے اپنی مدد کے تحت تھائی لینڈ میں ہونے والے ورلڈ چیمپئن شپ میں یہ اعزاز حاصل کیا۔ باڈی بلڈنگ یوسف اوان نے کہا کہ مالی مشکلات پیش آئیں تو ترجمان سندھ حکومت اور میئر سکھر ارسلان شیخ نے بھرپور تعاون کیا۔ انہوں نے حکومت سے اپیل کی کہ ان کی بھرپور سپورٹ کی جائے، وہ پاکستان کا نام مزید روشن کریں گے۔ اور بھی دکھ ہیں زمانے میں محبت کے سوا، راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا۔ اردو کے احساس شاعر اور دانشور فیض احمد فیض کی آج 39ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ انقلابی شاعر فیض احمد فیض کو مداحوں سے بچھڑے 40 برس بیت گئے۔ فیض اپنی شاعری کے ذریعے محبت، انقلاب اور انسانی حقوق کے پیغام کو عام کرنے میں کامیاب رہے۔ خوبصورت لب و لہجے کے معروف ترقی پسند شاعر 13 فروری 1911 کو سیالکوٹ میں پیدا ہوئے۔ فیض نے اردو کو بین الاقوامی سطح پر روشناس کرایا اور انہی کی بدولت اردو شاعری سربلند ہوئی۔ اپنے اشعار کے ذریعے جابر حکمرانوں کے مظالم کو عوام کے سامنے بے نقاب کرنے پر قید ہوئے اور جلا وطنی کاٹی، لیکن حق گوئی ترک نہ کی۔ نقش فریادی، دست صبا، زندہ نامہ، دست تسنگ، سروادی سینہ، شام شہریارہ اور میرے دل میرے مسافر ان کے کلام کے مجموعے ہیں۔ فیض احمد فیض ایشیا کے وہ واحد شاعر ہیں جنہیں روس کی جانب سے لینن امن ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ فیض احمد فیض کو علمی و ادبی خدمات پر متعدد عالمی اور قومی اعزازات سے بھی نوازا گیا۔ انقلاب، جدت اور شخصی آزادی کے علمبردار فیض احمد فیض 20 نومبر 1984 کو 73 برس کی عمر میں جہاں فانی سے کوچ کر گئے۔ ہمیشہ جدت پسندی اور جمہوریت کی بات کرنے والے فیض احمد فیض کی ترقی پسند سوچ آج بھی زندہ ہے۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے NTN نیوز کے ساتھ رہیے۔